एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं हसन रऊफ। बुलेटिन का आगाज करते हैं। कौन करेगा आजाद कश्मीर पर हुक्मरानी? आजाद कश्मीर इलेक्शन का पहला मरला। मीरपुर डिवीजन के 3 अजला में पोलिंग गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी। इब्तदाई नताइज में मुस्लिम लीग नून को 10 हलकों में बरतरी हासिल। 3 हलकों में पीपल्स पार्टी आगे। डडियाल, मीरपुर 3, खड़ी शरीफ, बनाना में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मजबूत पोजीशन पर हैं, जबकि मीरपुर चकसवारी के हलका LA2 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चौधरी कासिम मजीद को बरतरी। LA13 खोईरटा, LA9 नकियाल, LA7 भिम्बर और LA6 समानी में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार आगे हैं। इसके अलावा LA10 और LA12 में पीपल्स पार्टी के चौधरी यासीन को बरतरी हासिल है। आपको आगाह करते चलें कि मीरपुर डिवीजन के अंदर जो इंतखाबात हुए हैं उनके गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज की आमद का सिलसिला जारी है। यहाँ पर आपको बताएं कि LA डडियाल बीलपुर 1 का जो हलका है वो हमारे सामने है। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं असर सादिक। उन्होंने 10,361 वोट हासिल किए हैं, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मोहम्मद अफसर शाहिद इनके मद्दे मुकाबिल थे। उन्होंने 5,604 वोट हासिल किए हैं। तकरीबन लगभग 5,000 के फर्क से जो मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवार हैं वो आगे दिखाई दे रहे हैं। डडियाल से आपको अपडेट कर रहे हैं। ये गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा है जो कि इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगला हलका है हमारे पास LA2 मीरपुर 2 इस्लामगढ़ का ये हलका है, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कासिम मजीद इस वक्त 12,707 वोट लेकर आगे दिखाई दे रहे हैं, जबकि यहां पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार असीम बख्श चौधरी हैं। उन्होंने अभी तक 7,964 वोट हासिल किए हैं। अगला हलका है जिसके नताइज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ये गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज हैं। ये LA3 मीरपुर 3 मीरपुर का ये हलका है, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार चौधरी यासिर सुल्तान 9,146 वोट लेकर आगे हैं, जबकि चौधरी सईद मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवार हैं। उन्होंने अभी तक 8,986 वोट हासिल किए हैं। ये गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज हैं जो आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं। एबीएन न्यूज की जानिब से सबसे पहले नताइज देने का सिलसिला भी जारी है। ये गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज हैं। अगला हलका हमारे पास है LA4 मीरपुर 4 खड़ी शरीफ का यह हलका है, जहां पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार जो हैं सुहेब अरशद वो 9,406 वोट लेकर आगे हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं उन्होंने 2829 वोट हासिल किए हैं। आपको आगाह करते चलें। अगला हलका है हमारे पास LA5 भिम्बर 1 बरनाला का यह हलका है, जहां पर नून लीग के जो उम्मीदवार हैं वो वकार अहमद नूर हैं। उन्होंने अभी तक 15,234 वोट हासिल किए हैं। यहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे चौधरी परवेज अशरफ। उन्होंने 12,801 वोट हासिल किए हैं और वो पीछे हैं, और मुस्लिम लीग नवाज भी इस हलके में आगे दिखाई दे रही है। हमारे पास अगला हलका है LA6 भिम्बर 2 समानी का यह हलका है, जहां पर मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद रजाक चौधरी 21,210 वोट लेकर आगे हैं, जबकि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के अली शान सुनी यहां पर मद्दे मुकाबिल हैं। उन्होंने अभी तक 11,334 वोट हासिल किए हैं। तकरीबन लगभग 10,000 के फर्क से नून लीग यहां पर जीतती हुई नजर आ रही है। अब बात करते हैं LA7 भिम्बर 3 की, जहां पर मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं चौधरी तारिक फारूक वो 21,075 वोट लेकर आगे हैं, और जो आजाद उम्मीदवार हैं अनवारुल हक, ये साबिक वजीर आजम भी रह चुके हैं, उन्होंने अभी तक 14,428 वोट हासिल किए हैं। यहाँ पर जो नवाज लीग के उम्मीदवार हैं वो लीड करते हुए दिखाई दे रहे हैं, और साबिक वजीर आजम अनवारुल हक जो हैं वो इस हलके में पीछे हैं अभी तक। अगला हलका हमारे पास LA8 कोटली 1 का राजमहल का यह हलका है, जहां पर पीपल्स पार्टी मैदान मारती हुई दिखाई दे रही है। पीपल्स पार्टी के मलिक जफर इकबाल उन्होंने 4,857 वोट हासिल किए हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के मलिक मोहम्मद नवाज खान है यहाँ पर, उन्होंने 3,567 वोट अभी तक हासिल किए हैं, और इस हलके राजमहल के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे दिखाई दे रही है। हमारे पास अगला हलका है LA9 कोटली 2 नकियाल का यह हलका है, जहां पर एक मरतबा फिर मुस्लिम लीग नून जो है उनके उम्मीदवार उमैर नईम उन्होंने 23,568 वोट हासिल किए हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जावेद इकबाल बढ़ियानवी उन्होंने 15,382 वोट हासिल किए हैं। तकरीबन 8 से 9,000 के फर्क से जो मुस्लिम लीग नवाज है वो भी यहां से मैदान मारती हुई दिखाई दे रही है।
ہمارے پاس اگلا حلقہ ہے LA10 کوٹلی 3. اس کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں, جہاں پر چودھری محمد یاسین, جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے, انہوں نے ابھی تک 6149 ووٹ حاصل کیے ہیں, جبکہ نون لیگ کے فتح محمود الحسن, انہوں نے 4131 ووٹ حاصل کیے ہیں. تقریباً 2000 کے فرق سے یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی میدان مارتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. یہ کوٹلی کا حلقہ ہے جہاں پر پیپلز پارٹی آگے دکھائی دے رہی ہے. ہمارے پاس اگلا حلقہ ہے LA11 کوٹلی 4 سینسا کا, جہاں پر ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے چودھری محمد اخلاق 10,659 ووٹ لے کر آگے دکھائی دے رہے ہیں. ان کے مد مقابل محمد آصف کے جو نون لیگ کے امیدوار ہیں, انہوں نے 9,264 ووٹ حاصل کیے ہیں, اور تقریباً 1,000 کے ووٹوں کے فرق سے پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر آگے دکھائی دے رہی ہے. یہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں. یہاں پر اگلا حلقہ ہے ہمارے سامنے LA12 کوٹلی 5 چڑھوئی کا. یہاں پر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے چودھری محمد یاسین 14,769 ووٹ لے کر آگے ہیں, جبکہ مسلم لیگ نواز کی محمد ریاست خان 11,218 ووٹ لے کر پیچھے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر بھی میدان مارتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. چڑھوئی کا یہ حلقہ ہے. یہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں. ہمارے پاس اگلا حلقہ ہے LA13 کوٹلی 6 کھوئی رٹا کا یہ حلقہ ہے. یہاں پر پاکستان مسلم لیگ نواز اور IPP کے درمیان کانٹے کا مقابلہ تھا. یہاں پر نون لیگ کے امیدوار ایاز احمد 14,828 ووٹ لے کر آگے ہیں, جبکہ انصر عبدالی, جن کا تعلق استحکام پاکستان پارٹی سے ہے, انہوں نے 9,880 ووٹ حاصل کیے ہیں. یہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں. کھوئی رٹا کا حلقہ ہے, اور ABN نیوز سب سے پہلے یہ نتائج آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہے. ویلکم بیک. آزاد کشمیر کے حلقہ LA9 نکیال کے دھیری پولنگ سٹیشن نمبر 113 پر پولنگ کے دوران مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے درمیان تصادم ہوا, اور فائرنگ کے نتیجے میں پیپلز پارٹی کا کارکن جاں بحق جبکہ 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کارکنان یہاں پر آمنے سامنے آئے ہیں, اور فائرنگ کا بھی تبادلہ ہوا. فائرنگ کے تبادلے میں ایک شخص جو ہے وہ یہاں پر جاں بحق ہوا ہے, جس کا تعلق پیپلز پارٹی سے بتایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ 3 لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلال بھٹو نے نکیال میں کارکن کی شہادت کا الزام نون لیگ پر عائد کر دیا. کہا کہ متعلقہ حکام کہاں ہیں, الیکشن کمیشن کیا کر رہا ہے. 2 روز قبل بھی نون لیگ نکیال کے رہنما سردار عمیر نعیم کی ساتھیوں سمیت کھلے عام فائرنگ کرنے کی ویڈیو منظر عام پر آئی تھی. حکام اس کا نوٹس لیتے تو آج انسانی زندگی کی قیمت ادا نہ کرنا پڑتی. بلال بھٹو نے کارکن کے قتل پر لواحقین سے اظہار افسوس کیا. وزیراعظم کے معاون خصوصی رانا ثناءاللہ نے بلال بھٹو کے الزامات کی تردید کر دی. کہا کہ آزاد کشمیر میں فائرنگ کا کوئی بھی واقعہ پیش نہیں آیا. مجموعی طور پر آزاد کشمیر میں پولنگ کے انتظامات اچھے کیے گئے. بلیم گیم کے بجائے کھلے دل سے نتائج کو تسلیم کیا جائے. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ نواز شریف کو آزاد کشمیر سے خصوصی محبت ہے. راولپنڈی کی سڑکوں نے آزاد کشمیر کے انتخابات کا فیصلہ سنا دیا. آزاد کشمیر الیکشن میں کامیابی اجتماعی محنت کا نتیجہ ہوگی. نواز شریف کی ملک کی خدمات کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. شہباز شریف نے پنجاب میں تعلیمی اور ترقیاتی منصوبے شروع کیے. مریم نواز نے 2.5 سال میں پنجاب میں بھرپور محنت سے عوام کی خدمت کی.